अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीफ़तिल आज़िफ़ह लैसा लहा मिन दूनिल्लाहि काशिफ़ह। सदक़ल्लाहु व मौलाना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मकीनुल करीम व अला आलिहि शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आइए सामईन और नाज़रीन, तकरीर का आगाज़ करने से पहले बेहतर और मुनासिब है कि हम और आप मिलकर अपनी ग़ुलामी का सबूत देते हुए गुंबद ख़िज़रा में आराम फरमाने वाले आका जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह गोहरबार में दरूद व सलाम का हदिया निछावर करें। पढ़िए बावाज़ बुलंद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक सल्लिम सल्लु अलैहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और एक मरतबा नबी और आले नबी के बारगाह में दरूद व सलाम का हदिया निछावर करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक सल्लिम सल्लु अलैहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह, आज का ये चौथा वीडियो बन रहा है। मौजू है क़यामत की निशानियाँ अहादीस करीमा की रोशनी में। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि इससे कबल, इस वीडियो से कबल 3 जुमा मस्जिद में बयानात हो चुके हैं इसके मुतालिक, लेकिन मौजू इतना तवील है कि जुमा का वक्त कम पड़ रहा है और अहादीस करीमा ज़्यादा हैं। इस वजह से मैं ये मुनासिब समझा कि किसी अलग वक्त में इस मौजू को रिकॉर्ड किया जाए ताकि पूरे अहादीस करीमा जो क़यामत की निशानियों को लेकर है वो आपके सामने ज़ाहिर हो जाए, आपके इल्म में आ जाए। तो इसमें कुछ हदीसों को छोड़ना, कुछ हदीसों को लेना, ये मैं मुनासिब नहीं समझा। इस वजह से मैं बेहतर समझता हूँ कि जितने भी अहादीस करीमा हैं आपके सामने पेश किए जाएँ। तो मुमकिन जितना हो सके, जितना मुमकिन है, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इसको जुमा में भी, जुमा के बयान में भी इंशाअल्लाह बयान करने की कोशिश की जाएगी। और अगर दूसरा वक्त अगर मिलता है तो उस दूसरे वक्त में ये अहादीस करीमा एक अलग से वीडियो बनाकर इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपके सामने पेश किया जा सके। तो ये वीडियो नंबर 4 है। अगर इस हिसाब से देखेंगे तो 3 जुमा मस्जिद में बयानात हो चुके हैं। खुतबे के बाद मैंने जिस आयत करीमा का शर्फ हासिल किया, अल्लाह तबारक व तआला सूरह नजम 27वें पारे में इरशाद फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अज़ीफ़तिल आज़िफ़ह लैसा लहा मिन दूनिल्लाहि काशिफ़ह। तर्जुमा है कि आने वाली क़यामत की घड़ी करीब आ पहुँची, अल्लाह के सिवा उसे कोई ज़ाहिर और कायम करने वाला नहीं है। ये 2 जुमा पहले, पिछले जुमा इसके मुतालिक बयान किया गया था। तो मैं आपके सामने ये कुरान करीम फ़ुरक़ान हमीद की आयत मैंने आपके सामने पढ़ा। तो क़यामत की निशानियाँ अहादीस करीमा की रोशनी में आप समाअत कर रही हैं, आप देख रही हैं। तो अहादीस करीमा में इसका ज़िक्र आया है कि अल्लाह के प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इमामों का कत्ल होगा। जो लोगों के इमाम होंगे उनका कत्ल किया जाएगा। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 67 और हदीस नंबर 2170। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कसम है उस पाक परवरदिगार आलम की कि जिसके दस्ते कुदरत में मेरी जान है, क़यामत कायम ना होगी जब तक तुम अपने इमामों को कत्ल ना करोगे, अल्लाहु अकबर, और आपस में एक दूसरे को अपनी तलवारों से न मारोगे, और जब तक तुम्हारी दुनिया के वारिस बदतर लोग होंगे, यानी हुकूमत और इमारत, दौलतमंदी, फुस्साक, बदकारी व गुनाह करने वालों की होगी। यानी जो गुनहगार होंगे, जो फासिक व फाजिर होंगे, जो बदकार लोग होंगे, उनके पास ये हुकूमत होगी। ये आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तिरमिज़ी शरीफ में इरशाद फरमाया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे इरशाद फरमाते हैं कि उलमा इकराम बयान करते हैं, माल की इंतहाई कसरत होगी कि सदका
लेने वाला ना मिलेगा। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक बर्पा न होगी जब तक तुम्हारे पास माल की इस कदर कसरत ना हो जाए कि वो पानी की तरह बहने लगे। देख ले कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर मुसलमान के पास इतना माल होगा कि जिस तरह हम आज के दौर में पानी जिस तरह बहाते हैं इस तरह माल बहाया जाएगा, पानी की तरह माल बहाया जाएगा। इस कदर कसरत ना हो जाए कि वो पानी की तरह बहने लगे, यहाँ तक कि मालदार को ये चीज़ परेशान कर देगी कि उसके सदक़े को कौन कबूल करेगा। यानी मालदार के पास, पैसे वाले के पास इतना पैसा होगा और वो चीज़ उसको इतना डिस्टर्ब करेगी, उतना बेचैन करेगी कि वो सोचेगा कि मेरे सदक़े को कौन कबूल करेगा। और नौबत यहाँ तक पहुँच जाएगी कि एक शख्स दूसरे को माल पेश करेगा तो वो जवाब देगा मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। ये हदीस मैंने आपके सामने जो रिवायत की बुखारी शरीफ जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 152 और हदीस नंबर 1412, मुस्लिम शरीफ की जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 44 और हदीस नंबर 2340, निसाई शरीफ की हदीस है जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 287 और हदीस नंबर 4463, इब्ने माजा की यह हदीस है जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 315 और हदीस नंबर 4047 की ये हदीस मैंने आपके सामने बयान की कि माल लोगों के पास इतना होगा कि माल सदका करने के लिए जाएंगे तो लोग कहेंगे कि हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। तो ये क़ुर्ब क़यामत की निशानियां हैं जो ज़ाहिर होंगी कि लोगों के पास माल इतना होगा कि वो सदका करने के लिए जाएंगे लेकिन उनका सदका कबूल नहीं किया जाएगा। बुखारी शरीफ, मुस्लिम शरीफ, निसाई की ये हदीस मैं आपके सामने अगली रिवायत करता हूँ। हज़रत हारिसा बिन वहब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आए लोगों सदका किया करो क्योंकि तुम पर एक ऐसा वक्त आएगा कि आदमी अपना सदका लिए हुए फिरेगा मगर कोई शख्स ऐसा न मिलेगा जो उसके सदक़े को कबूल करे। जब एक शख्स किसी दूसरे शख्स को सदका देगा तो वो कहेगा अगर तू कल मुझे सदका देता तो मैं ले लेता लेकिन मुझे आज इसकी ज़रूरत नहीं है। देखें कि एक ज़माना ऐसा भी आएगा कि इंसान सदका देने के लिए जाएगा तो सदका लेने वाला इंसान कहेगा कि अगर तू मुझे कल दे देता तो मुझे इसकी ज़रूरत थी लेकिन आज मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। मैंने ये हदीस आपके सामने बुखारी, मुस्लिम, निसाई शरीफ की रिवायत की है। हज़रत इब्ने हातिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम न होगी यहाँ तक कि तुम में से एक अपना सदका लेकर फिरेगा मगर उसे कबूल करने वाला नहीं मिलेगा। फिर रोज़े क़यामत तुम में से हर शख्स अल्लाह के सामने खड़ा होगा। ये तवील हदीस है, आप इस पर गौर व फिक्र करें कि हर शख्स अल्लाह के सामने खड़ा होगा जबकि उसके और अल्लाह ताला के दरमियान कोई पर्दा हाइल ना होगा, कोई पर्दा नहीं होगा अल्लाह और बंदे के दरमियान, और न कोई तर्जुमान होगा जो उसकी गुफ्तगू को नकल कर सके। बिलाशुबा फिर अल्लाह ताला उससे फरमाएगा क्या मैंने तुझे माल न दिया था? तो वो अर्ज़ करेगा क्यों नहीं? फिर अल्लाह ताला फरमाएगा क्या मैंने तेरे पास एक अजीम पैगंबर नहीं भेजा था? वो अर्ज़ करेगा क्यों नहीं? फिर वो अपनी दाईं तरफ देखेगा तो उसे आग के सिवा उसे कोई चीज़ नज़र नहीं आएगी, और जब वो बाईं तरफ नज़र डालेगा तो उधर भी सिवाय आग के कुछ भी नज़र नहीं आएगा। लिहाजा तुम में से हर शख्स को आग से बचना चाहिए। अगरचा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ये तमाम चीज़ें अल्लाह के सामने वो इंसान खड़ा किया जाएगा और उसके दाईं तरफ, उसके बाईं तरफ आग होगी। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगरचा खजूर का एक टुकड़ा ही दें, अगरचे ये भी मुमकिन ना हो तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर तुम खजूर का एक टुकड़ा भी नहीं दे सकते तो कम से कम अच्छी बात कर लिया करो। अच्छी बात करना क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अच्छी बात करना सदका है। ये बुखारी शरीफ जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 152 और हदीस नंबर 1413, इब्ने माजा की यह हदीस जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 624 और हदीस नंबर 1823
43 اور مسلم شریف کی حدیث ہے جلد نمبر 3 اور صفحہ نمبر 46 اور حدیث نمبر 2348 کی یہ حدیث میں نے آپ کے سامنے روایت کی کہ اللہ کے سامنے لوگوں کو کھڑا کیا جائے گا. جو لوگ صدقہ و خیرات نہیں کریں گے تو کل اللہ تبارک و تعالیٰ بروز قیامت اس سے سوال و جواب کرے گا. اللہ اور بندے کے درمیان کوئی نہیں ہوگا، نہ کوئی پردہ ہوگا، نہ کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی گفتگو کو ترجمان کرنے والا ہوگا، تو دیکھیں نقل کرنے والا ہوگا. تو قیامت کے دن جب اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے پوچھے گا، جب ہمارے پاس مال ہونے کے باوجود اگر ہم صدقہ و خیرات نہیں کریں گے تو یاد رکھیں کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے پوچھ ہوگی. اور ایک وقت ایسا آئے گا، لوگ آج صدقہ خیرات نہیں کرتے، لیکن ایک وقت ایسا آئے گا کہ لوگوں کے پاس مال و دولت ہوگی، لوگ صدقہ کرنا چاہیں گے لیکن ان کا صدقہ کوئی قبول نہیں کرے گا. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اور احادیث کریمہ میں آپ کے سامنے بیان کروں کہ سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا. آج سورج مغرب میں جا کر ڈوبتا ہے، لیکن ایک وقت ایسا آئے گا کہ سورج مغرب سے نکلے گا، جہاں پر ڈوب رہا ہے وہاں سے سورج نکلے گا. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تمہیں معلوم ہے کہ یہ سورج کہاں جاتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے پوچھ رہے ہیں کہ تمہیں معلوم ہے کہ یہ سورج کہاں جاتا ہے؟ تو عرض کیا گیا اللہ اور اس کے رسول کو خوب علم ہے. صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ اور اس کے رسول کو خوب علم ہے. تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سورج جو ڈوبتا ہے مغرب میں جو جاتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم روایت کرتے ہیں کہ سورج عرش کے نیچے جا کر اپنے رب کو سجدہ کرتا ہے. سبحان اللہ، سورج عرش کے نیچے جا کر اپنے رب کو سجدہ کرتا ہے اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے اجازت لیتا ہے، پرمیشن لے کر اجازت طلب کرتا ہے اور اسے اجازت دے دی جاتی ہے. اور وہ دن بھی قریب ہے جب سورج سجدہ کرے گا، وہ دن بھی قریب ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ دن بھی قریب ہے کہ جب سورج سجدہ کرے گا تو اس کا سجدہ قبول نہ ہوگا. اللہ اکبر، سورج کا سجدہ قبول نہ ہوگا اور وہ اجازت طلب کرے گا تو اسے اجازت نہ ملے گی، بلکہ اسے حکم ہوگا، سورج کو حکم ہوگا کہ جہاں سے آئے ہو ادھر ہی چلے جاؤ. پھر وہ سورج مغرب سے طلوع ہوگا، مغرب سے نکلے گا، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے قرآن کریم فرقان حمید میں ہے کہ اور سورج ہمیشہ اپنے مقررہ منزل کے لیے بغیر رکے چلتا رہتا ہے. یہ حدیث میں نے آپ کے سامنے جو روایت کی بخاری شریف جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 448 اور حدیث نمبر 3199، مسلم شریف کی حدیث جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 259 اور حدیث نمبر 4001. بخاری شریف کی یہ حدیث میں نے آپ کے سامنے روایت کی جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 573 اور حدیث نمبر 7424. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ آفتاب مغرب سے طلوع نہ ہو، یعنی سورج مغرب سے طلوع نہ ہو. جب آفتاب مغرب سے طلوع ہوگا اور لوگ اسے دیکھ لیں گے تو اہل زمین ایمان لے آئیں گے، لیکن یہ وقت وہی ہوگا جب ایمان لانا آج ان کے لیے فائدہ مند نہ ہوگا. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے جس دن آپ کے رب کی بعض نشانیاں آ پہنچی تو اس وقت ایسے کسی شخص کا ایمان اسے فائدہ نہیں پہنچائے گا جو پہلے سے ایمان نہیں لایا تھا، یا اس نے ایمان کی حالت میں اچھے اعمال نہ کیے ہوں گے. فرما دیجئے تم انتظار کرو اور ہم بھی منتظر ہیں. یہ حدیث میں نے آپ کے سامنے جو روایت کی ابن ماجہ کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 323 اور حدیث نمبر 4068 اور ابو داؤد کی یہ حدیث جلد نمبر 5 اور صفحہ نمبر 303 اور حدیث نمبر 4312 کی حدیث ہے کہ دیکھیں کہ جس وقت مغرب سے سورج طلوع ہوگا اور سورج کو اجازت نہیں ملے گی، اس کا سجدہ قبول نہیں کیا جائے گا اور سورج سے کہا جائے گا کہ وہیں پر جا جہاں سے تو آیا ہے، اور مغرب کی طرف سے جب سورج طلوع ہوگا اس وقت اگر کوئی ایمان لے کر آئے گا تو ان کا ایمان لانا ان کے لیے فائدہ مند نہیں ہوگا. وہ وقت وہ ہوگا کہ جب مغرب سے جب
سورج طلوع ہوگا، مغرب سے جب سورج نکلے گا تو اس وقت کسی کی توبہ قبول نہیں کی جائے گی، توبہ کا دروازہ اس وقت بند ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے خوف رکھیں اور توبہ و استغفار ہمیشہ کرتے رہیں، کہیں ایسا وقت نہ آ جائے کہ سورج مغرب سے طلوع ہو اور توبہ کا دروازہ بند ہو جائے اور اس وقت ایمان لانا ہمارے لیے فائدہ مند نہ ہو۔ توبہ کے دروازے کے متعلق ابن ماجہ کی حدیث ہے، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 323، حدیث نمبر 4070۔ مسلم شریف کی حدیث ہے، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 256 اور حدیث نمبر 396۔ حضرت صفوان بن عسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مغرب کی طرف ایک دروازہ کھلا ہوا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، دیکھیں اس حدیث پر غور کریں کہ مغرب کی طرف ایک دروازہ کھلا ہوا ہے جس کی چوڑائی 70 برس کی مسافت ہے۔ 70 برس یعنی کسی جگہ پر جانے 70 سال جو لگتے ہیں، اتنی مسافت، اتنا چوڑا ہے وہ دروازہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کی چوڑائی 70 برس کی مسافت ہے اور یہ دروازہ توبہ کے لیے برابر کھلا رہے گا۔ یہ جو دروازہ مغرب کی طرف کھلا ہے یہ توبہ کے لیے ہمیشہ کھلا رہے گا جب تک کہ سورج اس طرف یعنی مغرب سے طلوع نہ ہوگا۔ جب سورج مغرب سے طلوع ہوگا، مغرب سے نکلے گا، سو جب آفتاب اس جانب سے طلوع ہو جائے گا تو اس وقت کسی کا بھی ایمان اسے فائدہ مند نہ ہوگا، کیونکہ وہ توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ اگر انسان اس وقت توبہ کرے گا تو اس کی توبہ قبول نہیں کی جائے گی۔ تو یہ کچھ احادیث کریمہ جو رہتی تھی، وقت کم رہنے کی وجہ سے اس کو الگ وقت میں بیٹھ کر ریکارڈ کیا جا رہا ہے تاکہ یہ بھی احادیث کریمہ آپ تک پہنچائی جا سکے۔ یہاں پر جتنی بھی حدیثیں آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں، جلد نمبر کے ساتھ، صفحہ نمبر کے ساتھ، حدیث نمبر کے ساتھ آپ کے سامنے یہ روایت کی گئی ہے۔ انشاءاللہ عز و جل جب معاشرے میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، جب معاشرے میں 15 باتیں ظاہر ہوں تب بلاؤں کا نزول ہوگا۔ تو وہ 15 باتیں کیا ہیں؟ بڑی بڑی وہ نشانیاں ہیں، آج وہ ہم دیکھ سکتے ہیں۔ تو وہ نشانیاں انشاءاللہ عز و جل ممکن ہوا تو اس ہفتے میں پھر ایک مرتبہ بیٹھ کر ریکارڈنگ کر کے وہ ویڈیو آپ تک پہنچانے کی کوشش کی جائے گی۔ اگر وقت نہیں ملا تو انشاءاللہ عز و جل آنے والے جمعہ میں شاہی علی رضا مسجد میں انشاءاللہ عز و جل جمعہ کے وقت وہ بیان کیا جائے گا۔ آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ آپ شروع سے لے کر اب تک جو ویڈیو دیکھتے آ رہی ہیں اس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ جو لوگ جمعہ میں نہیں آ سکتے تو کم سے کم ہمارے ویڈیو دیکھ کر اس سے استفادہ حاصل کریں اور درس حاصل کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہی دعا ہے کہ آج کے بیان میں، آج کے درس میں، بولنے میں، سننے میں، سمجھنے میں یا پھر سمجھانے میں کسی بھی قسم کی کمی بیشی، کوتاہی، خامی، بھول چوک ہوئی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنے فضل و کرم سے معاف عطا فرمائے، اور جو احادیث کریمہ پڑھی جا رہی ہیں، سنی جا رہی ہیں، اسے دوسرے لوگوں تک پہنچانے کی اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔